अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ इमराना नाहिद और मैं हूँ रिजवान हाशमी। पहले अहम खबरों का खुलासा। वजीर आजम ने सैलाब से मुतासरा अफराद को इमदाद की फराहमी के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल बरूए कार लाने की हिदायत की है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर ने सनतों के फरोग और रोजगार के मौके पैदा करने के लिए आजाद जम्मू और कश्मीर के लिए ज्यादा से ज्यादा वसाइल मुख्तस करने पर जोर दिया है। वजीर इक्तिसादी उमूर ने सरकारी ढांचे के मंसूबों को कम लागत और इंतहाई पायदार बनाने के हुकूमती अज़्म का इआदा किया है। वजीर रेलवे ने कहा है कि मेन लाइन 1 मंसूबे से मुसाफिरों के लिए सहूलियात और पाकिस्तान रेलवे की मजमूई कारकर्दगी बेहतर होगी। वजीर आला पंजाब ने 2029 तक पंजाब को मसनूई ज़हानत के हवाले से फ़ाल सूबा बनाने का हदफ मुकर्रर किया है। वजीर आला सिंध ने मुतालिका हुकाम को केटी बंदर की तरक्की के लिए सरकारी और निजी शोबे की शराकतदारी का जामे मॉडल तैयार करने की हिदायत की है। वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने कहा है कि इलाके में बारिशों और सैलाब से मुतासरा बुनियादी ढांचे की बहाली के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं। आज कंट्रोल लाइन के दोनों तरफ दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों ने भारत का यौम आज़ादी यौम स्याह के तौर पर मनाया। अमेरिका में खालिस्तान के क़याम के लिए रेफरेंडम कल होगा। इंडोनेशिया के मशरकी इलाके में 7.7 शिद्दत के ज़लज़ले के बाद 47 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। आज लाहौर में बच्चों का 2 रोजा खुसूसी मेला शुरू हो गया। आज हांगकांग में पाकिस्तान ने फाइनल में थाईलैंड को हराकर एशियन विमेन नेटबॉल चैंपियनशिप जीत ली। और अब खबरों की तफसील के लिए पहले इमराना नाहिद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सैलाब से मुतासरा अवाम को हर मुमकिन इमदाद और रिलीफ फराहम करने के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल बुरे कार लाने की हिदायत की है। उन्होंने ये बात कौमी हंगामी इमदादी इदारे के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक से गुफ्तगू करते हुए कही, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने NDMA को मुतालिका सूबाई महकमों और सूबाई हंगामी इमदादी इदारों के साथ मौसर राब्ता बरकरार रखने की हिदायत की। उन्होंने नेशनल एमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर में मसनूई ज़हानत और जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को सराहा। चेयरमैन NDMA ने वज़ीर आज़म को सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों और मुतासरीन की बहाली के इक़दामात से आगाह किया। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत के ताउन से खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर के सैलाब से मुतासरा इलाकों में NDMA की इमदादी कार्रवाइयां जारी रहेंगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ ने आज़ाद जम्मू कश्मीर के अवाम की खिदमत और उनके मसाइल हल करने के अज़्म का इआदा किया है। वो आज मरी में मुस्लिम लीग नून की आज़ाद कश्मीर पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब कर रहे थे। मुस्लिम लीग नून के सदर ने कहा कि आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल गुज़िश्ता हुकूमतों की नाकिस कारकर्दगी का नतीजा है, क्योंकि वो अवाम की तवक्कुआत और उमंगों पर पूरा उतरने में नाकाम रहीं। उन्होंने कहा कि हुकूमत की अव्वलीन तरजीह आज़ाद कश्मीर में पंजाब की तर्ज पर तरक्की को फरोग देना है। उन्होंने सड़कों की बेहतरी, सनतों के फरोग और रोजगार के मौके पैदा करने के लिए आज़ाद कश्मीर के लिए ज्यादा से ज्यादा वसाइल मुख्तस करने पर जोर दिया। नवाज शरीफ ने कहा कि मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान को माशी तौर पर खुद मुख्तार बनाने के लिए ठोस इक़दामात कर रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ भी इस मौके पर मौजूद थे। वफाकी वजीर बराए इक्तिसादी अमूर और एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन सेनेटर अहद खान चीमा ने बुनियादी ढांचे के मंसूबों को कम लागत और इंतहाई पायदार बनाने के हुकूमती अज़्म का इआदा किया है। वो आज इस्लामाबाद में तामीराती शोबे में अहम रेगुलेटरी, ऑपरेशनल और मालियाती इस्लाहात के जायजा इजलास की सदारत कर रहे थे। वफाकी वजीर ने ऐलान किया कि हुकूमत जल्द ही तरक्याती मंसूबों के लिए नकाइस की जिम्मेदारी की मुद्दत को मौजूदा 1 साल से बढ़ाकर 3 साल कर देगी और मुस्तकबिल में इसे 5 साल तक बढ़ाने का वाज़ेह लाया अमल भी वज़ा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि सिविल शहरी बुनियादी ढांचे के तामीराती मंसूबों को तकमील के फौरन बाद खस्ता हाल नहीं होना चाहिए।
اجلاس کو بتایا گیا کہ حکومت تعمیراتی صنعت کی ترقی کے لیے ایک جامع پیکج پر غور کر رہی ہے، جس میں کنسٹرکشن انڈسٹری ڈیولپمنٹ بورڈ کا قیام، کنسٹرکشن ڈیولپمنٹ بینک کے قیام کا جائزہ، درآمدی و برآمدی پالیسیوں کو معقول بنانا اور تعمیراتی شعبے کے لیے مخصوص ٹیکس اصلاحات شامل ہیں۔ وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی نے مین لائن 1 منصوبے پر ہونے والی پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا ہے، جس کا مقصد ملک میں ریلوے کے بنیادی ڈھانچے کو جدید بنانا ہے۔ انہوں نے آج ایک بیان میں کہا کہ ML1 کی اپ گریڈیشن سے ٹرینوں کی رفتار بڑھے گی، مسافروں کی سہولیات میں بہتری آئے گی اور پاکستان ریلویز کی مجموعی کارکردگی بہتر ہوگی۔ حنیف عباسی نے کہا کہ منصوبے کے ہر مرحلے میں میرٹ، شفافیت اور مسابقت کو یقینی بنایا جائے گا۔ اس سے پہلے پاکستان ریلوے کے چیئرمین سید مظہر علی شاہ کی صدارت میں ML1 منصوبے کے بارے میں ایک اہم اجلاس پاکستان ریلوے ہیڈ کوارٹرز میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں کراچی روڑی سیکشن کی بہتری سے متعلق اہم امور کا جائزہ لیا گیا اور ہدایت کی گئی کہ ML1 کے جائزے کا مرحلہ رواں سال 30 اکتوبر تک مکمل کیا جائے۔ وفاقی وزیر سرمایہ کاری قیصر احمد شیخ نے مضبوط، مستحکم اور خوشحال پاکستان کی تعمیر کے لیے اتحاد پر زور دیا ہے۔ تفصیل ریڈیو پاکستان فیصل آباد کے نمائندہ عفاف سعید سے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ مضبوط معیشت ہی خوشحال پاکستان کی ضمانت ہے۔ صنعتی سرگرمیوں، سرمایہ کاری اور برآمدات کے فروغ کے ساتھ نوجوانوں کے لیے روزگار کے نئے مواقع پیدا کرنے ہوں گے۔ ہمیں ضرورت ہے، ہمیں سارا اپنا زور معیشت پہ، کاروبار پہ، انڈسٹری پہ، باہر کے انویسٹمنٹ پہ، اور میں اس کے لیے ماحول کریٹ کر رہا ہوں۔ ہم کر رہے ہیں کہ یہاں سے ریگولیشنز کو ٹھیک کریں، جو پاکستانیوں کو مشکلات ہو رہے ہیں یہاں کاروبار کرنے کے لیے، اور جس قسم کے بیوروکریٹک ایپٹیچیوڈ ہے اس کو ہم ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر نے چنیول میں صنعتی اور کاروباری انفراسٹرکچر کی بہتری پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ضلع میں سرمایہ کاری کے فروغ سے روزگار کے نئے مواقع پیدا کیے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں حکومت معاشی استحکام، سرمایہ کاری کے فروغ اور عوامی خوشحالی کے لیے کوششیں مزید تیز کرے گی۔ وزیر قومی ورثہ و ثقافت اورنگزیب خان کھچی نے آج عالمی ثقافتی ورثے کے مقام موہنجو دڑو کا دورہ کیا۔ انہوں نے دورے میں آثار قدیمہ کے عجائب گھر اور مقام کے دیگر اہم حصوں کا معائنہ کیا۔ وفاقی وزیر نے موہنجو دڑو کے مجموعی انتظام و انصرام، خصوصاً وہاں جاری تحفظ، دیکھ بھال اور احاطے کی تنظیم کے کاموں کو سراہا۔ اورنگزیب خان کھچی نے عالمی اہمیت کے حامل ثقافتی ورثے کی دیکھ بھال سے مزید بہتر بنانے کی کوششوں کو سراہا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے 2029 تک پنجاب کو جنوبی ایشیا میں مصنوعی ذہانت کا سب سے زیادہ فعال صوبہ بنانے کا ہدف مقرر کیا ہے۔ تفصیل ریڈیو پاکستان لاہور کے نمائندے اطہر رسول سے۔ لاہور میں صوبائی مشیر برائے مصنوعی ذہانت اور خصوصی اقدامات علی مصطفیٰ ڈار سے ملاقات کے دوران وزیر اعلیٰ نے پنجاب AI ویژن 2029 کی باضابطہ لانچنگ پر مشاورت کی۔ صوبائی وزیر نے وزیر اعلیٰ کو AI آفس کی گزشتہ 2 ماہ کی کارکردگی پر تفصیلی بریفنگ دی۔ انہوں نے پنجاب میں قائم کیے گئے دنیا کے پہلے آرٹیفیشل انٹیلیجنس فعال ڈیلیوری یونٹ سے متعلق بھی آگاہ کیا۔ صوبائی مشیر نے پنجاب آرٹیفیشل انٹیلیجنس ایجنڈے پر عمل درآمد کے لیے تشکیل کردہ اعلیٰ سطح ٹیم کے ساتھ ساتھ گلوبل ڈیلیوری ماہرین کے تعاون سے تیار کردہ آن بورڈنگ پروگرام کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ ملاقات کے دوران جنوبی ایشیا کا سب سے زیادہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس انیبلڈ صوبہ بنانے کے ویژن پر جاری پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ لاہور کے علاقے ہربنسپورہ میں ایک تیز رفتار کار درخت سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 5 افراد جاں بحق اور 1 بچہ زخمی ہو گیا۔ 2 راہگیر اور کار میں سوار 3 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کیٹی بندر کو گہرے سمندر کی جدید بندرگاہ اور مربوط اقتصادی راہداری کے طور پر ترقی دینے کے لیے سرکاری اور نجی شراکت داری کا جامع ماڈل تیار کرنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے آج کراچی میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے حکام کو بندرگاہ کے بنیادی ڈھانچے، صنعتی سونز، لاجسٹکس، ماہی گیری اور توانائی کی سہولیات پر مشتمل مرحلہ وار منصوبہ تیار کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ منصوبے سے سرمایہ کاری راغب ہوگی، برآمدات میں اضافہ اور توانائی کا تحفظ مضبوط ہوگا اور روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ گورنر سندھ سید محمد نہال ہاشمی نے سندھ کے چیف اسکاؤٹ کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا ہے۔ صوبائی اسکاؤٹ کمشنر ریٹائرڈ جسٹس حسن فیروز نے آج کراچی میں ایک تقریب میں گورنر سے حلف لیا۔
तकरीब से खिताब करते हुए गवर्नर ने कहा कि स्काउटिंग नौजवानों में हुब्बुल वतनी, नज़्म सब्त और अवामी खिदमत के जज्बे को फरोग देने का एक अहम जरिया है। उन्होंने स्काउट्स, गर्ल गाइड और नेशनल कैडेट कोर को फरोग देने के लिए असर-ए-नौ कोशिशें करने पर जोर दिया। आज सवाबी में दरियाए सिंध के हुंड पॉइंट पर बाप और उसके 2 बेटों समेत 5 अफराद डूब कर जाँ बहक हो गए। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक लाशें निकालने के लिए 25 से ज्यादा इमदादी कारकुन कार्रवाई में हिस्सा ले रहे हैं। डूबने वाले अफराद का ताल्लुक 4 सदा मर्दान और सवाबी से है। वजीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने कहा है कि अच्छे नज़्म व नस्क के जरिए अवाम को दरपेश मसाइल हल किए जाएंगे। वो आज जिला डेरा बुगटी में कबायली अम्मायदीन से गुफ्तगू कर रहे थे। मीर सरफराज बुगटी ने सरकारी अफसरान से कहा कि अवाम की खिदमत को अव्वलीन तरजीह दें और उनके मसाइल के हल में गैर जरूरी ताखीर से गुरेज करें। उन्होंने तालीम के शोबे में हुकूमती इक़दामात का जिक्र करते हुए कहा कि सूबे में सैकड़ों बंद स्कूलों को फाल कर दिया गया है। उधर वज़ीर आला ने शिमाली डेरा बुगटी में जारी तरक्काती मंसूबों का मुआयना किया और हुक्काम को काम की रफ्तार तेज करने, मयार बरकरार रखने और मंसूबे मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने की हिदायत की। दौरे के दौरान डिप्टी कमिश्नर डेरा बुगटी और दीगर ज़रूरी अफसरान ने वज़ीर आला को मुख्तलिफ मंसूबों और अवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी के बारे में ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला ने एक मुनफरिद तालीमी इदारे की ज़ेरे तामीर इमारत का भी दौरा किया, जिसका मकसद बलूचिस्तान भर के यतीम और मुस्तहिक बच्चों को मयारी तालीम फराहम करना है। बलूचिस्तान के वज़ीर दाखिला मीर सियाउल्लाह लंगो ने कहा है कि भारत बलूचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल खराब करने के लिए दहशतगर्दों को बराह रास्त माली मुआवनत और मदद फराहम कर रहा है। उन्होंने आज कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि सूबे में खौफ व हरास और अफरा तफरी फैलाने की कोशिश करने वाले दहशतगर्द अपने अज़ाइम में कामयाब नहीं होंगे। वज़ीर दाखिला ने बताया कि अक़लात के अस्पतालों को फराहम की गई 35 एम्बुलेंसें दहशतगर्दों ने मुनज़्ज़म तरीके से कब्जे में ले ली, जिससे अवामी फलाह बहबूद और सेहत की सहूलियात के खिलाफ उनके अज़ाइम वाज़ेह होते हैं। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान अमजद हुसैन ने कहा है कि इलाके में बारिशों, मिट्टी के तौदे गिरने और सैलाब से मुतासरा बुनियादी ढांचे की बहाली के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं। उन्होंने ये बात आज वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट गिलगित में सैलाब से मुतासरा अफराद से गुफ्तगू करते हुए कही। वज़ीर आला ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत मुश्किल की इस घड़ी में उन्हें तनहा नहीं छोड़ेगी। गिलगित बल्तिस्तान में बल्दियाती इंतखाबात 7 रोज के लिए मुलतवी कर दिए गए हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान राजा शहबाज खान ने कहा है कि ये फैसला गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत की दरखास्त पर किया गया है, जिसमें लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2014 में मुजवजा तरामीम और जरूरी कानून साजी मुकम्मल करने के लिए मजीद वक्त मांगा गया था। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। सदर आसिफ अली जरदारी ने जमहूरिया कोरिया के सदर ली जे-म्योंग, कोरिया की हुकूमत और अवाम को उनके यौम आज़ादी पर मुबारकबाद दी है। सदर मुमलिकत ने अपने खत में इस अमर को उजागर किया कि पाकिस्तान जमहूरिया कोरिया के साथ अपने दोस्ताना ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता कई दहाइयों से बाहमी एतमाद, करीबी ताउन और दो तरफा और कसीर जहती तामीरी रवाबित पर मबनी इन ताल्लुकात में मुसलसल इजाफा हुआ है। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में कश्मीरियों ने आज भारत का यौम आज़ादी यौम स्याह के तौर पर मनाया, जिसका मकसद जम्मू कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ एहतजाज करना है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक यौम स्याह मनाने की अपील कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने की। इस मौके पर दुनिया भर में मुक़ीम कश्मीरी मक़बूजा इलाके में जारी भारतीय मज़ालिम की जानिब आलमी बरादरी की तवज्जो मबसूल कराने के लिए एहतजाजी मुजाहरे भी कर रहे हैं। मक़बूजा इलाके के मज़लूम अवाम से इज़हार यकजहती के लिए आज़ाद जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान में भी भारत मुखालिफ मुजाहरे हुए और रैलियां निकाली गईं। उधर भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में आज़ादी पसंद रहनुमाओं और तंजीमों ने कहा है कि भारत ने जम्मू और कश्मीर पर उसके अवाम की ख्वाहिशात के खिलाफ गैर कानूनी कब्जा कर रखा है, इसलिए इसे मक़बूजा इलाके में अपना यौम आज़ादी मनाने का कोई कानूनी या अखलाकी हक हासिल नहीं है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान एडवोकेट अब्दुल रशीद मिन्हास ने श्रीनगर में एक बयान में कहा कि भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा से तस्लीम शुदा हक़ खुद इरादियत का मुतालबा करने पर कश्मीरियों को बदतरीन रियासती जबर का निशाना बनाया है। उन्होंने भारत को काबिज और जारे रियासत करार देते हुए कहा कि वो सिर्फ फौजी ताकत के जरिए जम्मू और कश्मीर पर अपना कंट्रोल बरकरार रखे हुए है और कश्मीरियों की आवाज दबाने की कोशिश में उन्हें उनके बुनियादी हुकूक से महरूम कर रहा है।
मुजफ्फराबाद में यौम सियाह के मौके पर कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की आजाद जम्मू कश्मीर शाख और पासबान हुर्रियत ने रैली निकाली। शुरका ने बैनर्स और प्लेकार्ड्स उठा रखे थे और वो मरकजी सड़कों पर मार्च करते हुए आजादी के हक में और भारत मुखालिफ नारे लगा रहे थे। मुकर्रिरीन ने कहा कि भारत को यौम आजादी मनाने का कोई हक नहीं, क्योंकि उसने कश्मीरियों के बुनियादी हुकूक ग़स्ब कर रखे हैं। नीलम शहर में भी एक रैली निकाली गई। भारत के यौम आजादी के मौके पर शिमाल मशरकी भारत की कई रियासतों में बड़े पैमाने पर हड़तालें, बायकॉट और एहतजाजी मुजाहरे भी किए गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आसाम, नागालैंड, मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश समेत शिमाल मशरकी रियासतों में कौम परस्त तंजीमों ने सरकारी तकरीबात के दौरान मुकम्मल बायकॉट और आम हड़ताल की मुश्तरका अपील की। नागालैंड में नागा कौम परस्त हलकों ने 14 अगस्त को अपना 80वां यौम आजादी मनाया और नागा नेशनल काउंसिल की जानिब से 1947 में आजादी के तारीखी ऐलान की याद मनाई। मणिपुर में 6 ग्रुपों की नुमाइंदगी करने वाली राब्ता कमेटी, सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी पार्टी, अलायंस फॉर सोशलिस्ट यूनिटी, कंगलीपैक और मकामी नागा तलबा तंजीमों समेत कई तंजीमों ने 12 घंटे की आम हड़ताल और मुकम्मल शटडाउन किया, जबकि अहम अजला में स्याह परचम लहराए गए। आसाम और मुल्का सरहदी इलाकों में ULFA इंडिपेंडेंट जैसी तंजीमों ने मुकम्मल हड़ताल की अपील की और भारतीय इंतजामी मौजूदगी को नो आबादियाती कब्जा करार दिया। बायकॉट की अपीलों के बाद बालाई आसाम और अरुणाचल प्रदेश के सरहदी इलाकों में अहम तंजीबात और हसास इलाकों में बड़ी तादाद में सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात कर दी गईं। अमेरिका में खालिस्तान के क़याम के लिए कल रेफरेंडम होगा। इस बात का ऐलान अमेरिका में कायम खालिस्तान की हामी तंजीम सिख फॉर जस्टिस के बानी ने वीडियो लिंक के जरिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। उन्होंने कहा कि भारत में भारी कर्जों के बायस 18,000 सिख किसान खुदकुशी कर चुके हैं। अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत ने गौर मशरकी तुर्किस्तान इस्लामी तहरीक से वाबस्ता 70 गैर मुल्की जंगजुओं को दर्जनों हथियारों समेत सूबा बदख्शां में तैनात कर दिया है। इस सिलसिले में सूबा बगलान के इंटेलिजेंस डायरेक्टरेट की जानिब से तालिबान के जनरल इंटेलिजेंस डायरेक्टरेट के ऑपरेशंस डिप्टी डायरेक्टरेट की हिदायत पर बदख्शां के इंटेलिजेंस डायरेक्टरेट को एक खत भेजा गया। खत में बदख्शां इंटेलिजेंस के मकामी हुकाम को हिदायत की गई है कि वो इस बात को यकीनी बनाया जाए कि इन जंगजुओं की तैनाती और मौजूदगी को खुफिया रखा जाए। इस इंकशाफ से ये दस्तावेजी सबूत सामने आया है कि तालिबान हुकूमत अफगान सरजमीन पर गैर मुल्की अस्करियत पसंद तंजीमों की मेजबानी करने और उन्हें एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने का सिलसिला जारी रखे हुए है। हालांकि उन्होंने 5 साल कबल आलमी बिरादरी से वादा किया था कि वो बैनुल-अक़वामी दहशतगर्द गिरोहों से ताल्लुकात खत्म कर देंगे। इंडोनेशिया के मशरकी साहिली इलाके में 7.7 शिद्दत के ज़लज़ले और दर्जनों आफ्टरशॉक्स के नतीजे में कम से कम 47 अफराद हलाक हो गए हैं। ज़लज़ले के बाद मुल्क के कई इलाकों में 1 मीटर से कम बुलंद सुनामी लहरें रिकॉर्ड की गईं। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इंडोनेशिया में शदीद ज़लज़ले के नतीजे में जानी और माली नुकसानात पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। सदर और वज़ीर आज़म ने समाजी राब्ते की प्लेटफॉर्म एक्स पर अपनी अलग अलग पोस्ट में पाकिस्तान के अवाम की जानिब से इंडोनेशिया के सदर प्रबोवो सुबियांतो और सोगवार खानदानों से दिली ताज़ियत का इजहार किया। उन्होंने ज़लज़ले में जख्मी होने वालों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की और कहा कि पाकिस्तान हर मुमकिन मदद फराहम करने के लिए तैयार है। उन्होंने इंडोनेशिया की हुकूमत और अवाम के साथ यकजहती का भी इजहार किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इंडोनेशिया के बिरादर अवाम के शाना बशाना खड़ा है और इस मुश्किल वक्त का सामना करने वाले तमाम अफराद के लिए इस्तकामत का ख्वासगार है। जनूबी लबनान में इसराइली फजाई हमले में 3 बच्चों और 2 खवातीन समेत 11 अफराद हलाक और 3 जख्मी हो गए। लबनान के सरकारी खबर रसां इदारे ने बताया कि इस फजाई हमले में गांव अंसार के घर को निशाना बनाया गया। जनूबी कोरिया ने शिमाली कोरिया के साथ जंग खत्म करने पर आमादगी जाहिर की है। एक बयान में सदर ली जे म्यूंग ने दोनों मुल्कों के दरमियान गैर फौजी इलाके के नाम से मारूफ सरहद पर कशीदगी से बचने के लिए कई सतहों पर मुश्तमिल सिक्योरिटी निज़ाम की तजवीज़ दी। सदर ली ने उम्मीद जाहिर की कि दोनों ममालिक पुरअमन बकाए बाहमी और बाहमी तरक्की के लिए बराह रास्त मुज़ाकरात करेंगे। उन्होंने कहा कि ये बातचीत शिमाली कोरिया की जौहरी सलाहियतों में इजाफे को रोकने के लिए मौसर फोरम का किरदार अदा कर सकती है। स्पेन ने अपने शिमाली अफ्रीकी इलाके सेउता में पुलिस और फौज की नफरी में इजाफा किया है, क्योंकि सोशल मीडिया पर तारकीन वतन को एक बार फिर बड़ी तादाद में सरहद अबूर करने की कोशिश करने पर उकसाया जा रहा है। ये इकदाम ऐसे वक्त सामने आया है जब 2 हफ्ते कबल मराकश के तकरीबन 72,000 पनाहगज़ीन सेउता के
تراجل کے آبی راستے کے ذریعے اسپین میں داخل ہوئے تھے۔ اس دوران 96 پناہ گزین ہلاک ہو گئے تھے۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ اور اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ پاکستان کی ویمن نیٹ بال ٹیم نے ہانگ کانگ میں ایشین ویمن نیٹ بال چیمپئن شپ 2026 کا فلیٹ ڈویژن کا ٹائٹل جیت لیا ہے۔ پاکستان نے آج فائنل میں تھائی لینڈ کو 50 کے مقابلے میں 55 گول سے شکست دی۔ پاکستان نے سیمی فائنل میں جاپان کو شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا تھا۔ اس کامیابی کے ساتھ پاکستان نے 2028 میں سنگاپور میں منعقد ہونے والی اگلی ایشین نیٹ بال چیمپئن شپ کے کپ ڈویژن کے لیے بھی کوالیفائی کر لیا ہے۔ پاکستان نیٹ بال فیڈریشن نے ٹیم، کوچنگ اسٹاف اور عہدیداران کو کامیابی پر مبارکباد دی ہے۔ آج رات نیدرلینڈ میں FIH ہاکی ورلڈ کپ 2026 میں پاکستان کا مقابلہ انگلینڈ سے ہوگا۔ میچ رات 10 بجے شروع ہوگا۔ ٹورنامنٹ میں شریک 16 ٹیموں کو 4 پولز میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پاکستان کو پول ڈی میں انگلینڈ، ویلز اور بھارت کے ساتھ رکھا گیا ہے۔ روس میں 4 ملک کی ہاکی ٹورنامنٹ کے لیے قومی سینئر ہاکی ٹیم کا تربیتی کیمپ آج اسلام آباد میں شروع ہوا۔ کیمپ پاکستان اسپورٹس کمپلیکس کے نصیر گندہ ہاکی اسٹیڈیم میں جاری ہے۔ ٹورنامنٹ رواں ماہ کی 27 تاریخ سے 1 ستمبر تک روس کے شہر کازان میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان ٹورنامنٹ میں 3 دیگر قومی ٹیموں کے مد مقابل ہوگا۔ ملتان میں نیشنل چیمپئنز کپ میں پاکستان بلو اور پاکستان گرینز کے درمیان میچ جاری ہے۔ ادھر پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی نے شائقین کرکٹ کو اہل خانہ کے ہمراہ میچ سے لطف اندوز ہونے کی دعوت دی ہے۔ اس موقع پر اسٹیڈیم میں انٹری مفت ہوگی۔ سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ شائقین کرکٹ کے لیے آج رات 10 بجے یوم آزادی کے حوالے سے خصوصی سرپرائز پیش کیا جائے گا۔ پاکستان کے ٹیسٹ کپتان بابر اعظم کو دائیں ہاتھ پر گیند لگنے کے بعد احتیاطی آرام کا مشورہ دیا گیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے مطابق بابر اعظم کو کینٹ کاؤنٹی کرکٹ گراؤنڈ میں پروفیشنل کاؤنٹی کلب سلیکٹ 11 کے خلاف پریکٹس میچ کے دوران چوٹ لگی، تاہم انجری سنگین نہیں ہے۔ بابر اعظم کو میچ کے بقیہ حصے میں شرکت نہ کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ پاکستان کی تائیکوانڈو اور کبڈی ٹیموں کی 20ویں ایشین گیمز 2026 کے لیے تیاریاں جاری ہیں۔ لاہور اور پشاور میں تربیتی کیمپوں کے دوران ملک بھر سے آئے کھلاڑی فٹنس، تکنیکی مہارت اور کھیل کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے بھرپور تربیت حاصل کر رہے ہیں۔ کیمپس کا مقصد کھلاڑیوں کو جاپان کے شہر ایچی نگویا میں ہونے والے ایشین گیمز کے لیے مکمل طور پر تیار کرنا ہے۔ یہ تھیں کھیلوں کی خبریں اور اب پیش ہیں تجارتی خبریں۔ اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے استنبول میں انٹرنیشنل ایکسیلنس ایوارڈز 2026 کی تقریب منعقد کی، جس میں ملکی معیشت کے لیے نمایاں خدمات پر تقریباً 40 پاکستانی کاروباری شخصیات کو اعزازات سے نوازا گیا۔ تقریب میں ترکیہ کے حکام، سفارتکاروں اور کاروباری شخصیات نے شرکت کی، جس کا مقصد پاکستان اور ترکیہ کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری اور کاروباری تعاون کو فروغ دینا تھا۔ استنبول کے ڈپٹی گورنر محمد سلون نے اس اقدام کو سراہا، جبکہ ایوان کے صدر سردار طاہر محمود نے برآمدات اور عالمی سطح پر کاروباری شراکت داری بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ پاکستان اور اسپین نے تجارت، سرمایہ کاری اور کاروباری روابط مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاق رائے اسپین کے سفیر کارلوس آراگون ڈی گلڈی سرنا اور راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر عثمان شوکت کے درمیان ملاقات میں ہوا۔ عثمان شوکت نے کاروباری روابط، مارکیٹ تک رسائی اور مشترکہ سرمایہ کاری بڑھانے پر زور دیا۔ انہوں نے اس موقع پر اسپین کو پاکستان کی ٹیکسٹائل، چاول، ایتھنول، آلو اور مکئی کی برآمدات کا بھی ذکر کیا۔ انہوں نے جدید زراعت، آبپاشی، زرعی مشینری اور پانی کے انتظام کے شعبوں میں اسپین کے تعاون کے امکانات کو اجاگر کیا۔ فریقین نے تجارتی تعاون، سرمایہ کاری اور ادارہ جاری روابط بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا۔ ملک میں سونے کی قیمت میں آج کمی کا رجحان دیکھا گیا۔ 24 کیرٹ سونے کی فی تولہ قیمت 500 روپے کمی کے ساتھ 4,59,936 روپے ہو گئی۔ آل پاکستان صرافہ جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق 24 کیرٹ سونے کے 10 گرام کی قیمت 429 روپے کمی سے 3,94,320 روپے، جبکہ 22 کیرٹ سونے کے 10 گرام کی قیمت 393 روپے کمی سے 3,61,473 روپے ہو گئی۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت $5 کمی کے بعد $4,375 ہو گئی ہے۔ یہ تو تھیں تجارتی خبریں، اور اب سنتے ہیں فن کی دنیا سے کچھ خبریں۔ پاکستان کا پہلا انکلوسیو چلڈرن فیسٹیول آج چلڈرن لائبریری لاہور میں شروع ہوا۔ نواز شریف سینٹر آف ایکسیلنس چلڈرن لائبریری کے زیر اہتمام لاہور سب کے لیے کے عنوان سے 2 روزہ ایونٹ کا مقصد شمولیت کو فروغ دینا اور بچوں کو سیکھنے، تفریح اور مثبت سرگرمیوں کے مواقع فراہم کرنا ہے۔ یوم آزادی کی تقریبات کے سلسلے میں پاکستان نیشنل آرٹس کونسل کے زیر اہتمام اسلام آباد میں
خصوصی پتلی تماشا پاکستان کی کہانی پیش کیا گیا۔ پروگرام میں قدیم تہذیبوں، تحریک پاکستان اور قیام پاکستان سمیت ملک کی تاریخ کے اہم ادوار کو اجاگر کیا گیا۔ پاکستان نیشنل آرٹس کونسل میں سمر آرٹ کیمپ 2026 کی اختتامی تقریب اور فن پاروں کی نمائش منعقد ہوئی۔ یہ تقریب 79ویں یوم آزادی کی تقریبات کے سلسلے میں منعقد ہوئی۔ نمائش پیر کے روز تک صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک PNCA اسلام آباد میں جاری رہے گی۔ یہ تھیں فن کی دنیا سے کچھ خبریں، اور اب چلتے ہیں سائنس کی دنیا میں۔ باقاعدگی سے سیڑھیاں چڑھنے سے امراض قلب اور قبل از وقت موت کے خطرے کو کم کیا جا سکتا ہے۔ انگلینڈ کی یونیورسٹی آف ایسٹ انگلیا اور ناروچ یونیورسٹی ہسپتال کے محققین نے 4,80,000 سے زائد افراد کے اعداد و شمار کا تجزیہ کیا۔ امریکہ جرنل آف کارڈیو ویسکولر ڈرگس میں شائع ہونے والی تحقیق کے مطابق باقاعدگی سے سیڑھیاں چڑھنے والے افراد میں امراض قلب کے باعث موت کا خطرہ 39% کم پایا گیا۔ تحقیق میں سیڑھیاں چڑھنے کو ہارٹ اٹیک، فالج اور ہارٹ فیل ہونے کے کم خطرے سے بھی منسلک کیا گیا ہے۔ محققین کے مطابق مختصر دورانیے تک سیڑھیاں چڑھنا بھی صحت کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے، تاہم جوڑوں یا نقل و حرکت کے مسائل سے دوچار افراد کے لیے یہ سرگرمی موزوں نہیں ہو سکتی۔ مصنوعی ذہانت کی کمپنی اینتھروپک نے اعلان کیا ہے کہ اس کا AI چیٹ بوٹ کلاڈ اب تیار کردہ متن اور تصاویر میں پوشیدہ واٹر مارک شامل کرے گا، جس سے مصنوعی ذہانت سے تیار کردہ مواد کی شناخت ہو سکتی۔ کمپنی نے یہ اقدام یورپی یونین کے مصنوعی ذہانت سے متعلق قوانین کے تحت AI سے تیار کردہ مواد کی شناخت اور شفافیت کے تقاضوں کے پیش نظر کیا ہے۔ یہ تو تھیں سائنس کی دنیا سے کچھ خبریں، اور اب موسم کی تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں ماہر موسمیات محمد جنید سے۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق اس وقت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور مطلع صاف ہے، تاہم بلوچستان کے شمالی علاقوں اور ملحقہ تونسا ڈیرہ غازی خان میں مطلع جزوی ابرآلود ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے، تاہم کشمیر، شمال مشرقی پنجاب، اسلام آباد، خطہ پٹوہار، بلائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں مطلع جزوی ابرآلود رہنے کے علاوہ تیز ہوا گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کی توقع ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران شمال مشرقی پنجاب، بلائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہوا گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ اس کے علاوہ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہا۔ سب سے زیادہ بارش پنجاب میں چکوال کے مقام پر 26، مری 15، سیالکوٹ 11، گجرات 5، منگلا ناروال 2، خیبر پختونخوا میں لوئر دیر 20، بالاکوٹ 14، مالم جبہ 5، کلام 2، پارا چنار 2، پٹن 1، کشمیر مظفر آباد ایئرپورٹ کے مقام پر 6 اور شہر میں 5، گڑی دوپٹہ 2، کوٹلی 2، بلوچستان جوب میں 22 ملی میٹر، خوزدار 8، گلگت بلتستان میں گوپس میں 5، بابو سر 4، بنجی اور چلاس میں 1 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ آج سب سے زیادہ درجہ حرارت دالبندی میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ نکونڈی 44 اور سبے میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ دیگر اہم شہروں کی زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل: اسلام آباد میں 36 ڈگری سینٹی گریڈ، مری 24، لاہور 36، کراچی 33، پشاور 37، کوئٹہ 38، مظفر آباد 38، گلگت 32، کردو 30، سری نگر 32، جموں 33، لے 29، پلوامہ 31، اننت ناگ 30 اور شوپیاں میں 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے سیلاب سے متاثرہ افراد کو امداد کی فراہمی کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لانے کی ہدایت کی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر نے صنعتوں کے فروغ اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے آزاد جموں و کشمیر کے لیے زیادہ سے زیادہ وسائل مختص کرنے پر زور دیا ہے۔ وزیر اقتصادی امور نے سرکاری ڈھانچے کے منصوبوں کو کم لاگت اور انتہائی پائیدار بنانے کے حکومتی عزم کا اعادہ کیا ہے۔ آج کنٹرول لائن کے دونوں طرف اور دنیا بھر میں مقیم کشمیریوں نے بھارت کا یوم آزادی یوم سیاہ کے طور پر منایا۔ امریکہ میں خالصتان کے قیام کے لیے ریفرینڈم کل ہوگا۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے عمران اشرف، سپروائزر شعبہ اردو ہنا شاہد، مدیر ہوم ڈیسک ملاحت سولت، مدیر فارن ڈیسک نور حسین چند، نیوز پروڈیوسر یاسر اسلم، مدیر اعلیٰ عبدالباسط خان، نگران اعلیٰ ڈاکٹر امان اللہ سپرا۔ یہ پیشکش تھی شعبہ خبر ریڈیو پاکستان کی۔
مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور facebook.com/Radio Pakistan News آفیشیل پر بلیٹنز کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔ خبرنامے کی ٹیم کے ساتھ عمرانہ ناہید اور رضوان ہاشمی کو دیجیے اجازت۔ اللہ نے کے